अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। मसाइल के हल के लिए सरकारी मुलाजमीन चिन्ना जीरा स्वामी की चौखट पर। वजीर आला और विज़रा मसाइल सुनने के लिए तैयार नहीं। महकमे रेवेन्यू के मुलाजमीन का मुस्तकबिल गैर यकीनी। वजीर आला खुद सेक्रेटरिएट नहीं आते। इंतजामिया सुधारने की बात मज़ाक का खैस। 6% कमीशन की हुकूमत बदउनवानियों के खात्मे की बात कर रही है। कांग्रेस और बीजेपी का इल्जाम। दस्तूर हिंद के मेहमान डॉक्टर अंबेडकर के मुजस्समे को तोड़कर डंपिंग यार्ड में फेंक दिया गया। आईएएस ओहदेदार के जरिए तहकीकात कराने कमिश्नर बलदिया का ऐलान। और पहाड़ी शरीफ में 25 साला खातून की मुश्तबा मौत। इलाज करने वाला शख्स शक के दायरे में। तेलंगाना में सरकारी मसाइल का हल हुकूमत नहीं बल्कि मजहबी रहनुमा करेंगे। अवाम के मसाइल हल करने वाले सरकारी मुलाजमीन खुद इनके मसाइल के हल के लिए हुकूमत से नुमाइंदगी करने के बजाय मजहबी रहनुमा चिन्ना चीरा स्वामी से नुमाइंदगी किए हैं। स्वामी जी से नुमाइंदगी की गई कि महकमे रेवेन्यू को बर्खास्त न किया जाए। स्वामी जी से मुलाकात के बाद महकमे रेवेन्यू के अमले ने सेक्रेटरिएट में मीडिया से बात करते हुए महकमे रेवेन्यू मुलाजमीन तंजीम के लीडर जी सतीश ने कहा है कि चंद रोज से महकमे रेवेन्यू के मुलाजमीन वजीर आला के चंद्रशेखर राव के उस ऐलान पर कि महकमे रेवेन्यू को बर्खास्त कर दिया जाएगा या फिर इसे किसी दूसरे महकमे में जम किया जाएगा, तशवीश का इजहार कर रहे हैं। उनका मुतालबा है कि 200 साल तारीख रखने वाले महकमे रेवेन्यू को बर्खास्त ना किया जाए। इस सिलसिले में स्वामी जी से मुलाकात करते हुए नुमाइंदगी की गई क्योंकि वजीर आला से मुलाकात करने का मौका नहीं है। दूसरे विज़रा वक्त नहीं दे रहे, लिहाजा हमारी शिकायत सुनने वाला कोई नहीं, इसलिए स्वामी जी से मुलाकात की गई। इन्होंने तयक़ुन दिया कि उनको कोई मुश्किलात पेश नहीं आएंगी। मुलाजमीन का ये हरबा कामयाब हो गया तो हर मसले के हल के लिए स्वामी जी के पास कतार लग जाएगी, क्योंकि वजीर आला खुद भी स्वामी जी के काफी मोतक़िद हैं। वजीर आला उन्हें फर्शी कदम बोसी से भी गुरेज नहीं करते। कांग्रेस के रुकने कौंसल जीवन रेड्डी ने कहा है कि गुज़िश्ता 5 साल से केसीआर को बदउनवानी क्यों याद नहीं आई। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि रेवेन्यू निज़ाम को बर्बाद करने वाले केसीआर हैं, खुद सेक्रेटरिएट नहीं आते और इंतजामिया को सुधारने की बात करना मज़ाक का खैस है। जीवन रेड्डी ने कहा कि केसीआर ने इख्तिदार में आने के बाद हक़ मालूमात एक्ट को कमज़ोर कर दिया। इन्होंने सवाल किया कि मजालिस मुकामी की तरक्की किस तरह हो सकती है, इसका जवाब दें। इन्होंने कहा कि इतने दिन केटीआर बलदी नज़्म व नसक़ के वजीर थे, उस वक्त केसीआर को ये क्यों याद नहीं आया। खुद बदउनवानी में मुलविस होकर ओहदेदारों को नसीहत करना दुरुस्त नहीं। सदर रियासती बीजेपी डॉक्टर लक्ष्मण ने कहा है कि अवामी मसाइल से फरार इख्तियार करने के लिए टीआरएस इंतखाबात का सहारा ले रही है। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि केसीआर ने जल्दबाजी का फैसला करते हुए मजालिस मुकामी के इंतखाबात का ऐलान किया। अगर इनमें दूरअंदेशी होती तो पहले असेंबली तहलील नहीं करते बल्कि तमाम इंतखाबात एक साथ करवाते। लक्ष्मण ने कहा कि लोकसभा इंतखाबात में रियासत के अवाम केसीआर को जरूर सबक सिखाएंगे। निजामाबाद से कविता की शिकस्त यकीनी है, वहां बीजेपी कामयाबी हासिल करेगी। लक्ष्मण ने कहा कि 5 साल से 6% कमीशन पर काम करने वाली हुकूमत अब बदउनवानियों के खात्मे की बात कर रही है। आंध्र प्रदेश के वजीर आला चंद्रबाबू नायडू ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन एक खुद इख्तियार इदारा है, लेकिन वो इस वक्त नरेंद्र मोदी और हुकूमत हिंद की हिदायत के मुताबिक काम कर रहा है। आंध्र प्रदेश में ईवीएम की नाक़िस कारकर्दगी और मुबैना धांधलियों के सिलसिले में चंद्रबाबू नायडू ने आज दिल्ली में इलेक्शन कमीशन से नुमाइंदगी करते हुए शिकायत की। बाद में मीडिया से बात करते हुए चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि आंध्र प्रदेश में इंतखाबात से कबल गैर मुनसिफाना इक़दामात किए गए।
इंतखाबात से कबल एक कलेक्टर का तबादला किया गया, चीफ सेक्रेटरी को तब्दील कर दिया गया, 2 एसपी के तबादले किए गए। उनका कहना था कि वाईएस विवेकानंद रेड्डी के कत्ल के बहाने एक पुलिस ओहदेदार का तबादला किया गया। इन्होंने ये भी बताया कि तेलंगाना में भी 25 लाख वोटर्स के नाम हज़फ कर दिए गए। रियासती वजीर टी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि लोकसभा इंतखाबात में टीआरएस 16 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करेगी। मीडिया से बात करते हुए रियासती वजीर ने बताया कि केसीआर की दूरअंदेशी और मजबूत हिकमत अमली की वजह से टीआरएस को कामयाबी मिलेगी। उन्होंने टीआरएस के लिए काम करने वाले अरकान मुकन्नना और दिगर कायदीन से इजहार तशक्कुर किया। आंध्रा इंतखाबात पर तबसरा करते हुए उनका कहना था कि चंद्रबाबू नायडू चिल्लर रियासतदां की तरह पेश आ रहे हैं। चंद्रबाबू नायडू एनटीआर को तो भूल चुके हैं, लेकिन नींद में केसीआर को बराबर याद करते हैं। चंद्रबाबू नायडू की शिकस्त साफ नजर आ रही है। पंजागुट्टा सर्कल के पास नस्ब किए गए अंबेडकर के मुजस्समे को चंद घंटों के अंदर निकाल दिया गया। तफसीलात के मुताबिक बास दलित तंजीमों की तरफ से जुमा की रात पंजागुट्टा सर्कल के पास अंबेडकर का मुजस्समा नस्ब किया गया था, लेकिन बलदिया और पुलिस ने इस मुजस्समे को निकालकर जवाहर नगर के डंपिंग यार्ड में डाल दिया। अंबेडकर का मुजस्समा टुकड़ों में कचरे के अंबार में पड़ा हुआ पाया गया। इस वाक़े की इत्तला आम होने पर दलित तंजीमों के कारकुन जमा हो गए और एहतजाज करने लगे। जवाहर नगर डंपिंग यार्ड के पास दलित तंजीमों के एहतजाज की वजह से हालात कशीदा देखे गए। एहतजाजी कारकुनों ने मुजस्समे को दोबारा इसी मुकाम पर तामीर करने का मुतालबा किया है। अजीम तर बलदिया कमिश्नर दाना किशोर ने अंबेडकर मुजस्समे के वाक़े की आईएएस ओहदेदार के जरिए तहकीकात करने का ऐलान किया है। दाना किशोर ने बताया कि खैरताबाद सर्कल पर अंबेडकर मुजस्समे को बगैर इजाज़त नस्ब किया गया था, इसीलिए पुलिस और जीएचएमसी ने मुजस्समे को वहां से निकालकर विजय भास्कर रेड्डी स्टेडियम मुंतकिल किया था। विजय भास्कर रेड्डी स्टेडियम यूसुफगुड़ा से मुजस्समे की मुंतकली और इसको जवाहर नगर डंपिंग यार्ड किस तरह मुंतकिल किया गया, इसकी तहकीकात की जाएगी। इन्होंने कहा कि अजीम शख्सियत के मुजस्समे के साथ इस तरह का वाक़या पेश आने पर वो अफसोस का इजहार करते हैं। कुल हिंद कांग्रेस कमेटी के पार्टी तर्जुमान डी श्रवण ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत की नज़र में अंबेडकर की कोई इज्जत नहीं। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि जय भीम सोसाइटी के पंजागुट्टा के इलाके में 9 फीट के अंबेडकर मुजस्समा नस्ब करने के लिए दरख्वास्त दी थी और अंबेडकर जयंती के मौके पर निकाब कुशाई की जाने वाली थी। मुजस्समा नस्ब करने के बाद नस्ब करने वालों के खिलाफ लाठीचार्ज किया गया और अंबेडकर मुजस्समे के टुकड़े करके जवाहर नगर के डंपिंग यार्ड में कचरे में फेंक दिया गया। 25 दिन पहले दी गई दरख्वास्त पर जीएचएमसी ने कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत फौरन मुआफी मांगे और सरकारी खर्च पर मुजस्समे को नस्ब करे। मजालिस मुकामी इंतखाबात का जायजा लेने के लिए वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने 15 अप्रैल को पार्टी का तौसीई इजलास तलब किया है। दोपहर 2:30 बजे तेलंगाना भवन में ये इजलास मुनक्किद होगा। आमिला अरकान के अलावा अरकान मुकन्नना, विज़रा, साबिक विज़रा, अरकान पार्लियामेंट, असम्बली और पार्लियामेंट में मुकाबला कर चुके उम्मीदवार, राज्यसभा अरकान, कॉरपोरेशन सदर नशीन के अलावा दूसरे कायदीन इस इजलास में शिरकत करेंगे। मजालिस मुकामी इंतखाबात की तैयारी से मुताल्लिक हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। कांग्रेस लीडर रामलू नायक ने कहा है कि शिकस्त के खौफ से केसीआर मंडल और जिले परिषद इंतखाबात जल्द करवाना चाहते हैं। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि हालिया एमएलसी इंतखाबात के नतायज के बाद लोकसभा में 16 नशिस्तों पर कामयाबी का ख्वाब पूरा ना होता देखकर केसीआर मजालिस मुकामी के इंतखाबात जल्द करवाना चाहते हैं। सितंबर के महीने से वो अवाम को गुमराह करते आ रहे हैं। कॉन्ट्रैक्टर्स को रकम जारी नहीं की गई। वजीफा, कल्याण लक्ष्मी स्कीम की रुकामात भी जारी नहीं की गई।
انہوں نے مطالبہ کیا مجالس مقامی انتخابات کے نتائج دوسرے دن جاری کیے جائیں، وہ اس سلسلے میں عدالت سے رجوع ہوں گے۔ کانگریس لیڈر ناگم جناردن ریڈی نے کہا ہے کہ بدعنوانیوں سے پاک حکومت چلانے کے سی آر کے اعلان کا وہ خیر مقدم کرتے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صرف ریونیو اور بلدیہ نہیں بلکہ دیگر محکمہ جات میں بدعنوانیوں کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ آبپاشی پروجیکٹ کی ری ڈیزائننگ کے نام پر ہزاروں کروڑوں روپے کی بدعنوانی ہو رہی ہے، اس پر قابو پانے کی ضرورت ہے۔ کاموں کا تخمینہ طے کیے بغیر کام شروع کیے جا رہے ہیں۔ سیکریٹریٹ میں بھی بدعنوانیاں جاری ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی بدعنوانی سے جڑے معاملے کی برسرخدمت جج کے ذریعے تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے بدعنوانیوں کے خاتمے کے لیے کل جماعتی اجلاس طلب کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ رام نومی کے موقع پر اتوار کو نکالی جانے والی شوبھا یاترا کے لیے پولیس کی طرف سے غیر معمولی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے بتایا کہ 192 کیمروں کے ذریعے جلوس پر نظر رکھی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ سیتارام باغ سے جلوس کا آغاز ہوگا جو منگل ہاٹ، بیگم بازار، پتھر کی مسجد سے ہوتا ہوا سلطان بازار پہنچے گا۔ کمشنر پولیس کے مطابق جلوس کے دوران کسی بھی طرح کے امن و قانون کو متاثر کرنے والی حرکت سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ انہوں نے اپیل کی کہ پرامن طور پر جلوس کے انعقاد کو یقینی بنائیں، کسی بھی دوسرے طبقے کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے مریادا پرشوتم شری رام نومی شوبھا یاترا کی سبھی تیاریاں پوری ہو چکی ہیں۔ کل جی ایچ ایم سی کمشنر دانا کشور صاحب اور ان کے ساتھ زونل کمشنر، ٹریفک پولیس کے ایڈیشنل سی پی، تینوں لا اینڈ آرڈر ڈی سی پیز، ویسٹ زون، سینٹرل زون اور ساؤتھ زون، اور ان کے پورے ٹیم سب لوگ مل کر انسپیکشن کیے۔ اس انسپیکشن میں راستے میں جہاں کہیں بھی ڈیبری ریموول، ڈیچز ریپیئر، لوز وائر، ہینگنگ لوز وائر کا ریپیئر، یہ سب کا کارروائی ابھی چل رہا ہے اور آج شام تک کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جیسا آپ کو معلوم ہے یہ شوبھا یاترا یہ امپورٹنٹ ایریاز کے تھرو جاتا ہے، جس میں کہ سیتارام باغ، بوئی گوڑا کمان، پرکاش ٹاکیز، منگل ہاٹ، جالی ہنومان، پرانا پل گاندھی اسٹیچو، جمعرات بازار، چوڑی بازار، بیگم بازار چھتری، برتن بازار، سدھی امبر بازار، شنکر شیر ہوٹل، گولی گوڑا چمن، پتلی بولی کراس روڈ، پتھر کی مسجد، کوٹی، سلطان بازار اور لاسٹ میں ہنومان ویام شالہ میں جا کر یہ ختم ہوتا ہے۔ اس مین پروسیشن میں چھوٹے چھوٹے دوسرے پروسیشن بھی آ کر ملتے ہیں جو مل کر ایک بہت بڑا پروسیشن بن جاتا ہے۔ ہم لوگ سٹی پولیس کے طرف سے اس بار سی سی ٹی وی سرویلنس کے اوپر بہت زیادہ دھیان دیے ہیں۔ کیول اس پروسیشن میں ہم لوگ لگ بھگ 192 سی سی ٹی وی کیمراز لگائے ہیں، جس میں منگل ہاٹ پولیس اسٹیشن میں 81 کیمراز، شاہیناتھ گنج پولیس اسٹیشن میں 45 کیمراز، افضل گنج پولیس اسٹیشن روٹ میں 30 کیمراز، سلطان بازار پولیس اسٹیشن روٹ میں 36 کیمراز۔ تو یہ پورے روٹ میں یہ 192 کیمراز کیول روٹ سپرویژن کے لیے ہے، اور اس میں پین، ٹلٹ اور زوم کی ویوستھا بھی ہے، جس میں کہ 1 اسکوائر میٹر میں ہر انسان جو وہاں کھڑا ہے اس کا چہرہ بالکل صحیح طریقے سے ریکارڈ ہوگا۔ اس کے علاوہ ہم لوگ یہاں کمانڈ اینڈ کنٹرول روم میں سی پی آفس میں ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ کا فیسلٹی ہے۔ ہر سیکٹر میں کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کہاں پہ گیدرنگ زیادہ ہے، کہاں پہ استھتی کیسی ہے، وہ سب کا ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ کمانڈ اینڈ کنٹرول روم بشیر باغ میں بھی ہوگا، اور ساتھ میں وہی ٹیلی کاسٹ آپ ساتھ میں یہ سبھی پولیس اسٹیشن منگل ہاٹ، شاہیناتھ گنج، افضل گنج، سلطان بازار، وہاں کے جو پولیس اسٹیشن میں ویونگ سینٹر ہے اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہمارے طرف سے ہم پورے پبلک کو بہت بہت شبھ کامنائیں۔ امیر ملت اسلامیہ آندھرا پردیش و تلنگانہ مولانا محمد حسام الدین جعفر پاشا نے مساجد کے ذمہ داران ائمہ اکرام سے اپیل کی ہے کہ حیدرآباد اور نواحی علاقوں کے کئی دینی مدارس سے حفاظ اپنی تعلیم مکمل کر چکے ہیں اور ان کا حفظ بھی مکمل ہو چکا ہے، انہیں اپنی مساجد میں خدمات پر رکھیں تاکہ وہ قرآن پاک کی تلاوت کر سکے اور ان کا حفظ اور یادداشت محفوظ رہ سکے۔ مولانا جعفر پاشا نے رمضان میں تراویح کا اہتمام کرنے والے شادی خانوں کے انتظامیہ سے بھی درخواست کی ہے کہ نئے حفاظ کو ماہ رمضان میں تراویح پڑھانے کا موقع فراہم کیا جائے۔
مدرسے اسلامیہ جامع القرآن کے زیر اہتمام اتوار 14 اپریل کو بعد نماز مغرب شاہ فنکشن ہال خواجہ پہاڑی تاڑبن میں جلسے تکمیل حفظ قرآن مقرر ہے۔ مولانا مفتی صادق محی الدین فہیم تکمیل حفظ کروائیں گے۔ مولانا مفتی اشرف قاسمی مہمان اعزازی ہوں گے۔ اس اقامتی مدرسے میں 60 طلباء اس سال فارغ التحصیل ہوئے ہیں۔ پہاڑی شریف پولیس اسٹیشن حدود میں 25 سالہ خاتون کی مشتبہ موت کا واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق وادی مصطفیٰ کالونی جل پلی کے ساکن محمد فاروق نے گزشتہ 5 سال سے ذہنی طور پر بیمار اپنی بیٹی کو علاج کے لیے نعیم نامی شخص سے رجوع کیا تھا۔ ریشما کی والدہ سعودی عرب میں خادمہ کی ملازمت کیا کرتی تھی۔ پولیس کے مطابق جب محمد فاروق اپنی بیٹی کو نعیم کو بتا کر واپس لے آئے، لیکن دوسرے دن صبح ریشما فوت ہو گئی۔ ریشما کے جسم پر بعض نشانات پائے گئے ہیں۔ ریشما کی موت کے معاملے میں نعیم پر شبہ کیا جا رہا ہے۔ پولیس نے کیس درج کر لیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ میڈیا کی مدد سے ایک خاتون کو اس کے 2 بچوں کی تحویل حاصل ہوئی۔ بیدر کرناٹک سے تعلق رکھنے والے عائشہ صدیقی کے شوہر عبدالقدیر، جو متوطن رائچور کرناٹک سابق جرنلسٹ بتایا جاتا ہے، نے کچھ عرصے قبل اپنے ہی 2 بچوں 10 سالہ محمد عمران اور 9 سالہ محمد عرفان احمد کو بیدر سے لے کر لاپتہ ہو گئے تھے۔ اس خاتون نے اپنے بچوں کی گمشدگی کی پولیس میں رپورٹ درج کرائی، لیکن کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اس نے پتہ چلا کہ اس کے شوہر نے بچہ مزدوری کے لیے حیدرآباد میں ان بچوں کو ایک ساہوکار کے حوالے کر دیا اور خود کہیں لاپتہ ہو گیا۔ اس خاتون نے بتایا کہ وہ حیدرآباد آ کر اس ساہوکار سے رجوع ہوئی اور بچوں کو حوالے کرنے کی مانگ کی، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ تب رین بازار پولیس کو اطلاع دی گئی، لیکن الیکشن کی مصروفیات بتا کر کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ تب اس خاتون نے پولیس کنٹرول روم کو فون کیا، جس پر ان بچوں کو اس ساہوکار کی تحویل سے نکال کر آگے کی کارروائی کے لیے رین بازار پولیس کے حوالے کیا گیا۔ رین بازار پولیس نے جمعہ سے ان کے شوہر کی تلاش کے نام پر ان بچوں کو اس خاتون کو حوالے نہیں کر رہی تھی۔ تاہم جب میڈیا کو اس کی اطلاع ملی، تب کہیں پولیس نے ضابطے کی کارروائی کرتے ہوئے ان بچوں کو ان کی ماں کے حوالے کر دیا۔ پولیس کے مطابق عبدالقدیر مفرور ہے۔ سکندرآباد رانی گنج کے علاقے میں گاڑیوں کے شو روم میں آتشزدگی کا واقعہ پیش آیا۔ بتایا گیا ہے کہ جمعہ کی رات کے وقت آگ لگنے کی وجہ سے کسی بھی طرح کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اطلاع ملنے پر فائر بریگیڈ نے مقام واقعہ پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق شارٹ سرکٹ کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا۔ بھاری مالی نقصانات کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ پولیس اس معاملے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ مسائل کے حل کے لیے سرکاری ملازمین چنا جیرا سوامی کی چوکھٹ پر، وزیر اعلیٰ اور وزراء مسائل سننے کے لیے تیار نہیں، محکمہ ریونیو کے ملازمین کا مستقبل غیر یقینی۔ وزیر اعلیٰ خود سیکریٹریٹ نہیں آتے، انتظامیہ سدھارنے کی بات مضحک کا خیز، 6% کمیشن کی حکومت بدعنوانیوں کے خاتمے کی بات کر رہی ہے، کانگریس اور بی جے پی کا الزام۔ دستور ہند کے معمار ڈاکٹر امبیڈکر کے مجسمے کو توڑ کر ڈمپنگ یارڈ میں پھینک دیا گیا، آئی ایس عہدیدار کے ذریعے تحقیقات کرانے کمشنر بلدیہ کا اعلان۔ اور پہاڑی شریف میں 25 سالہ خاتون کی مشتبہ موت، علاج کرنے والا شخص شک کے دائرے میں۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا دیجیے، اجازت، اللہ حافظ۔